FATF का इजलास, पाकिस्तान का नाम जून तक ग्रे लिस्ट में बरकरार रखने का फैसला। FATF के मुताबिक पाकिस्तान 2018 के एक्शन प्लान के 27 में से 26 नकात पर अमल दरामद मुकम्मल कर चुका। बाकी नकात पर जून तक अमल दरामद मुकम्मल करना होगा। पीपल्स पार्टी का अवामी मार्च 7वें रोज में दाखिल हो गया। बिलावल भुट्टो जरदारी आज साहिवाल में खिताब करेंगे। अवामी मार्च आज रात तक लाहौर पहुंच जाएगा। PTI के मार्च का 8वां रोज टंडूजाम में पड़ाव डाल दिया। वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी कहते हैं बिलावल भुट्टो का पंजाब का शो नाकाम हो चुका। पीपल्स पार्टी की फिल्म 5 मरतबा लग चुकी है, अब लोग नहीं देखना चाहते। और कोरोना के बाद जारी मौलिक वबा मजीद 10 जाने ले गई। 24 घंटों के दौरान 796 नए केसेस रिपोर्ट हुए। NCOC के मुताबिक मुल्क भर में मस्बत केसेस की शरह 2.10% रिकॉर्ड की गई। मुस्तफा कमाल मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। किया है इस 3 सालों में इस हुकूमत के जो तजुर्बात से जो हुआ है वो शायद ही उसकी कोई नज़ीर माजी में मिलती हो। साथ साथ उनका एरोगेंस, नाअहली और साथ साथ उनके जो नीचे जितने लोग रहे, करप्शन और सारी चीज़ें, तो उसका तो कोई उसके ऊपर कोई कमेंट ही नहीं है। सबके सामने की बात है। लेकिन ये जो लोग आ रहे हैं, ये जो नए हुकूमत गिराने के लिए जो सर जोड़कर बैठे हुए हैं, क्या कभी इन सारे रहनुमाओं ने ये सोच इनको आई कभी कि अवाम परेशान है, अपने सारे इख्तलाफात खत्म करके हम लोगों को ईज आउट करने के लिए इस पाकिस्तान के लिए क्या करें? नहीं, ऐसा कभी नहीं हुआ। और वो क्या है? वो ये कि भाई वजीर आजम हाउस और वजीर आला हाउस से इख्तियारात और वसाइल निकाल कर जब तक आप पाकिस्तान के गाँव में, गोठों में, गलियों में, डिस्ट्रिक्ट में, शहरों में, यूनियन काउंसिल में नहीं लेकर आओगे, पाकिस्तान में तुम एक क्या 1000 हुकूमत भी चेंज कर लें आप, लोगों के हालात बद से बदतर होते चले जाएंगे। कोई दुनिया का निज़ाम, मुल्क ऐसे नहीं चलता जैसे पाकिस्तान चल रहा है कि एक वजीर आजम, 4 वज़ीर आला पूरे पाकिस्तान की दौलत के मालिक हैं, पूरे पाकिस्तान की अथॉरिटी के मालिक हैं। पानी का इंचार्ज सूबा सिंध की हुकूमत हो, सूबे की हुकूमत होगी। सेवरेज के इंचार्ज सूबाई हुकूमत होगी। कचरा उठाने का निज़ाम उनके पास होगा, स्कूल उनके पास होगा, एजुकेशन हेल्थ उनके पास है। गर्ज ये कि हर चीज़ जो कि एक ट्रिकल डाउन उसका इफेक्ट होना चाहिए यूनियन काउंसिल पे, शहरों पे, डिस्ट्रिक्ट पे, वो जो है प्रोविंशियल गवर्नमेंट और फेडरल गवर्नमेंट वो काम कर रही है। किसी मुल्क में सुना है पाकिस्तान के आइन में लिखा हुआ है कि MNAs का और MPs का काम कानून साजी करना है। 95 करोड़ रुपए एक MNA को डेवलपमेंट के फंड मिल रहे हैं। किस बात के भाई? कौन MNA किस चीज की नालियां बनवाएगा? MNA सड़कें बनवाएगा? MNA का काम है सड़कें बनवाना, नालियां बनवाना। MNA का काम है पार्क बनवाना, MNA का काम है, MPA का काम है लेजिस्लेशन करना, कानून साजी करना। उसके अलावा सारे काम कर रहा है वो। ये फ्रॉड है पाकिस्तान के लोगों के साथ। मैं पाकिस्तान के तमाम लोगों को मुखातिब करके कहना चाहता हूँ, जिस भी पार्टी में हो, अपनी अपनी पार्टी के लीडरों से बोलो कि अब हमें हमारा मसला ये नहीं है कि तुम हमें सड़क बना कर दो, हमें जो है वो स्कूल दो, हमें हमारा कचरा उठाओ, हमें पानी दो। अब तुम ये सवाल करो अपने लीडरों से कि हमें इख्तियार दो, हमें पानी का इख्तियार दो, हमें सड़क का इख्तियार दो, हमें स्कूल का इख्तियार दो, हमें अस्पताल का इख्तियार दो। अब इख्तियार मांगो। अगर इख्तियार मांगो अपनी गली में, अगर तुम्हारी गली में रहने वाला कोई यूनियन काउंसिल का चेयरमैन, उसके पास स्कूल के, हेल्थ के, उसके पास सड़कों के, पानी के, सीवरेज के, कचरा उठाने के, रोड बनाने के, गली की लाइट लगाने के इख्तियारात हैं, अगर वो करप्ट हो भी जाता है, निकल आता है करप्ट, तो तुम उसका गिरेबान पकड़ सकते हो। तुम किसी वजीर का गिरेबान नहीं पकड़ सकते, तुम किसी MNA का गिरेबान नहीं पकड़ सकते, तुम किसी MPA का गिरेबान नहीं पकड़ सकते। और तुम अगली दफा उसको चेंज कर सकते हो क्योंकि तुम्हारे मोहल्ले में रह रहा है, तुम्हारी कम्युनिटी के वो ही बैक्टीरिया ऑक्सीडाइज कर देते हैं पोल्यूटेंट्स को। ठीक है, तो जिसकी वजह से कमी हो जाती है।
ٹھیک ہے, تو میم مجھے یہ بتائیں کہ یہ جو پورا پروجیکٹ ہے اس سے کتنے لیٹر پانی جو ہے وہ صاف ہو جاتا ہے ایک وقت میں؟ جی یہ ہمارے جو اس وقت سیلز ہیں ان کی کیپیسٹی تقریباً 300 لیٹرز ہے. اور اس پہ کتنی لاگت آئی تھی؟ اس پہ تقریباً 1.5 ملین. اچھا 1.5 ملین آئی تھی. ٹھیک ہے, تو کتنے عرصے میں یہ جو پانی ہے اس کو صاف کر دیتا ہے؟ ہارڈلی ٹیکس اباؤٹ 48 آورس. 48 آورس؟ جی اسی میں پانی صاف ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے, یہ جو پانی آپ لوگ فلٹر کر لیتے ہیں تو اس کو کیسے یقینی بناتے ہیں کہ اب اس میں کسی قسم کا کوئی کیمیکل موجود نہیں ہے؟ جی ظاہر ہے اس کے لیے ہمیں بہت طرح کے ٹیسٹ کرنے پڑتے ہیں. ٹھیک ہے, پانی کی BOD ہم چیک کرتے ہیں. اچھا. اس میں دیکھتے ہیں سسپینڈڈ کنٹینٹ کتنا رہ گیا. میم یہ جو گندا پانی ہے جب یہ نہروں میں, دریاؤں اور سمندروں میں ڈالا جاتا ہے تو اس سے آبی حیات کو کتنا نقصان پہنچتا ہے؟ یہ تو ڈیپینڈ کرے گا نا کہ پانی میں پولوشن کا لیول کیا ہے. اچھا, لیکن ظاہر ہے کہ اگر وہ انڈسٹری سے نکلا ہوا پانی ہے تو وہ تو بہت یعنی ہارمفل ہے, خطرناک پانی. جی بہت خطرناک پانی. ٹھیک ہے, تو میم ہمارے گاؤں میں آج بھی ایک کانسیپٹ ہے کہ فصلوں میں گندا پانی ڈالا جاتا ہے اور ان کو لگتا ہے کہ اس سے فصل جو ہے وہ اچھی ہوگی. فصل تو اچھی ہو جاتی ہے لیکن صحت پہ کیا خطرات ہوتے ہیں؟ دیکھیں فصل اس وجہ سے اچھی ہوتی ہے, پہلے تو میں یہ چیز کلیئر کر دوں کیونکہ اس میں پولیوٹنٹس کے ساتھ ساتھ نارمل پانی سے ذرا زیادہ نیوٹرینٹس بھی ہوتے ہیں. اچھا. اس وجہ سے وہ فصل تو اچھی ہو جاتی ہے, لیکن دیکھنے کی بات یہ ہے کہ نیوٹرینٹس جائیں اس پانی میں لیکن ہیزرڈس کیمیکلز نہ جائیں. میم مجھے آخر میں یہ بتائے گا, یہ جو پانی آپ لوگوں نے اس ٹیکنالوجی کے تھرو فلٹر کیا ہے کیا یہ پینے کے قابل بھی ہے؟ نہیں, پینے کے قابل. اچھا, پینے کے قابل نہیں ہے کیونکہ دیکھیے اس میں ہو سکتا ہے کہ ابھی بھی کسی نہ کسی طرح کے پیتھوجنز وغیرہ رہ گئے ہوں, یعنی ڈیزیز کازنگ آرگینزمز. فیوچر میں کوئی ایسا پلان ہے؟ جی آپ اس پانی کو اگر ٹرشری ٹریٹمنٹ دیں گے. اچھا. اور اس میں بھی بہت ساری ٹیکنالوجیز ہیں جس میں پودے ہی استعمال ہوتے ہیں. اچھا ٹھیک ہے. جی تو پودے یا مائکروبز استعمال ہوتے ہیں, تو ہم اس لیول تک بھی یہ چیزیں لے کے جا سکتے ہیں. لیکن ہمیں پاکستان کے لیے نہیں کہ سستی ٹیکنالوجی دیکھنی ہوگی جس میں بجلی کا استعمال نہ ہو رہا ہو, پودوں کا استعمال ہو رہا ہو. تھینک یو سو مچ میم فار یور ٹائم. ناظرین, آنے والے وقت میں صاف پانی رکھنے والی قومیں ہی خوشحال ہوں گی. پنجاب یونیورسٹی میں آلودہ پانی کو صاف کرنے کی یہ ٹیکنالوجی قابل تعریف ہے جو آنے والے وقت میں پاکستان کے لیے کافی مفید ثابت ہو سکتی ہے. یہ تھا آج کا میرا پاکستان. دیکھتے رہیے ایکسپریسو. السلام علیکم ناظرین, میں ہوں وقار احمد اور آپ دیکھ رہے ہیں سفر شرط, اور سفر شرط ود فرح محمود. اگر آپ نے انسان کا مطالعہ کرنا ہے اور بہت ہی اوریجنل مطالعہ کرنا ہے کہ انسان ہے کیا, تو یہ بڑا مشکل ہے کیونکہ جہاں جس بھی خطے میں انسان پیدا ہوتا ہے تو وہاں کی محاورے کے زیر اثر ہوتا ہے, وہاں کے کلچر کے زیر اثر ہوتا ہے, وہاں کے تعصبات کے زیر اثر ہوتا ہے, وہاں کے وہموں کے زیر اثر ہوتا ہے. تو اس کا ایک طریقہ تو یہ ہے کہ کسی بچے کو بالکل اکیلے کسی جزیرے پر تنہا چھوڑ دیا جائے اور اس کو پلنے دیا جائے, لیکن پھر لینگویج کے پرابلمز آتے ہیں. دوسرا طریقہ یہ ہے کہ بہت ہی کو آئسولیٹڈ, بہت ہی کو تنہا قسم کی ایسی کمیونٹی ڈھونڈی جائے جو کہ بیرونی اثرات سے یا بیرونی کلچرل اثرات سے محفوظ ہو. اس سلسلے میں شمشال ایک بہت ہی دور افتادہ وادی ہے, لیکن شمشال کے علاوہ جو شمشال پاس پہ جب لوگ جاتے ہیں, جو پرانے مطلب شمشال پہ جو لوکل لوگ اپنے یاکس اور یہ جانوروں کے ساتھ جاتے تھے, اور پھر اوپر ایک پراپر ایک کلچر ڈیولپ ہو گیا, اور وہاں پہ اگر آپ جائیں تو آپ کو انسان کا جو خالص پن ہے وہ نظر آ سکتا ہے. اور یہ انسان کا خالص پن جو ہے یہ فرح محمود نے دیکھ رکھا ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ نے انسان کا خالص پن دیکھ رکھا ہے, ان بلندیوں پہ آپ کو یقیناً نظر آیا ہوگا. بالکل زبردست. وہاں کا جو لوگ ہیں واقعی جس طرح آپ نے ایکسپلین کیا کہ بالکل اتنے پیور اور اتنے جینوئن ہیں کہ ان کی محبت, ان کی ہاسپٹیلٹی امیزنگ ہے. واہ. ہم نے دیکھا ہے کہ وہاں پہ عموماً جو تحفہ دیا جاتا ہے اور جو قیمتی تحفہ سمجھا جاتا ہے, جو کہ جنرلی ہمارے لوگ جو ہیں وہ سمجھتے نہیں ہیں. مطلب یہ ہے کہ ہو سکتا ہے کہ کسی کو کوئی الیکٹرانک کی چیز مل جائے تو وہ زیادہ خوش ہو, کوئی اور کوئی قیمتی تحفہ سے ہمارے جیسے لوگ زیادہ خوش ہوتے ہیں, لیکن وہ پھول دے کے خوش ہوتے ہیں. اب یہ تو اوریجنلٹی ہے شاید. بالکل, پھول دے کے خوش ہوتے ہیں, کھانا کھلا کے خوش ہوتے ہیں, پھر ان کی جو ہاتھ کی بنی ہوئی ٹوپیاں ہوتی ہیں ان کی کلچرل, وہ دے کے خوش ہوتے ہیں. بہت سادہ لوگ ہیں کیونکہ ادھر آپ دیکھیں روڈ ہی
2003 में तो रोड इन्होंने अपने मदद आप के तहत रोड बनाई 1985 में शुरू की, और तो इनमें बहुत देर से ये सारी चालाकियां जो शहरों की हैं, अच्छा, देर से पहुंची। मैं हम शमशाल पास की तरफ जाने से पहले एक छोटी सी चीज़ आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ डॉक्टर एहसन के हवाले से। डॉक्टर एहसन ने ये एक्चुअली बताया था कि कोई तोहफे तोहफ़ दे रहे थे शमशाल के लोग उनकी खिदमत के हवाले से, तो किसी को कोई अजरा, किसी को कोई टोपी, किस तरह की दी, तो कहते जब मेरी बारी आई तो मुझे फूल दिए। अच्छा, मेरे अंदर से था कि बस फूल दिए, तो मालूम हुआ कि उससे पहले एक बंदा कोई 2 दिन पहले पास पे गया है और पास से वो फूल लेके आया। जस्ट इमेजिन कि वो कितनी कीमती है जो उस डॉक्टर एहसन को दिए गए। जी जी, वो उस फूल का नाम याद नहीं आ रहा, लेकिन वो कासनी रंग का फूल होता है, और वो जब आप किसी खास जगह पे जाते हैं तो वाकई वही मतलब ट्रैक के दौरान भी वो पोर्टर ऊपर जाके वो फूल लेके आते हैं और वो आपको देते हैं। तो वो कासनी रंग का फूल होता है, मेरे पास उसकी तस्वीर जरूर है। बिल्कुल ऐसी है, ये देवसाई पे भी नजर आता है किसी न किसी जगह पे। ये बताएं शमशाल पास के हवाले से कि शमशाल पास आपने कब किया था और ये कहाँ से, यानी आपने कैसे स्टार्ट किया, कैसे आपने शमशाल पास का ख्वाब देखा? ये 2019 में हमने किया शमशाल पास, और हम एक और पास की तरफ जा रहे थे, तो ये शमशाल पास उसके रास्ते में पड़ता था। तो सबसे पहले हम शमशाल के गांव में गए, वहीं एक तो मैस्मराइज हो जाता है बंदा, चारों तरफ पहाड़ और खेत, और वो क्योंकि अगस्त में जाते हैं तो भरपूर उस वक्त होता है। और उससे पहले एक जो मुश्किल चीज आती है वो एक नाला है जो कि अगस्त में बिल्कुल बिखरा हुआ होता है, और उसमें से जीप गुजारना और उस पे ऊपर लकड़ियां रख के जिस तरह जीप गुजारते हैं वो भी उनकी कमाल रखता है। फिर जब आप शमशाल से निकलते हैं, अच्छा इनके क्योंकि जानवर वहां पर ये लोग या